बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादाब स्पीक्स के साथ मैं हूँ शादाब रियाज। और दोस्तों, बड़ी अहम बात जो है वो आज आपसे मैं शेयर करने जा रहा हूँ। तहरीक इंसाफ ने चीफ जस्टिस पर अदम एतमाद का इज़हार कर दिया। आप लोग यकीनन हैरान होंगे कि ये कैसे हो सकता है कि मामला या जो बातचीत की जाती है वो तो यही की जाती है कि चीफ जस्टिस साहब जब भी इमरान खान साहब पे कोई मसला आता है तो वो उनकी सपोर्ट करते हैं, जो एक तासुर दिया जाता है। इस पर मैं बात करूंगा कि तहरीक अदम एतमाद कहता हूँ, तहरीक इंसाफ ने क्यों अदम एतमाद कर दिया और कैसे अदम एतमाद कर दिया। दूसरी बड़ी खबर आज की जो है वो है हड़ताल की। मुल्क भर में आज पेट्रोल की कीमतों में इजाफा, बिजली की कीमतों में इजाफा, बिजली के बिल, होशरुबा महंगाई पर एहतजाज किया गया और बड़ा भरपूर एहतजाज किया गया। शायद आपको नेशनल चैनल्स पर ये चीज़ इतनी नज़र ना आई हो, तो मैं आपको इस पर भी डिस्कस करूँगा, आपसे शेयर करूँगा। लेकिन सबसे पहले अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको अपडेट्स मिलती रहें। तो जनाब, सबसे पहले बात करते हैं कि तहरीक इंसाफ ने चीफ जस्टिस साहब पर अदम एतमाद कैसे किया। आम तासुर या आम जो सोशल मीडिया पे या मीडिया पर बातचीत की जाती है या पॉलिटिकल हरीफ जो बात करते हैं वो ये कहते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल साहब, ये जो है वो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब का कोई भी मसला हो तो ये बीच में कूद पड़ते हैं और ये फेवर देते हैं। हालांकि मेरा अगर इससे इख्तलाफ भी हो सकता है इस पॉइंट से, लेकिन एक आम जो बात की जाती है, तीन अपनी बेंच की भी बात की जाती है, ये मामला चलते रहे और अदम एतमाद कैसे हो गए ये भी मैं आपको इस पे डिटेल से बताता हूँ कि कैसे अदम एतमाद हो गया। तहरीक इंसाफ की कमेटी का कोर कमेटी का इजलास होता है और उस इजलास में कहा यह जाता है कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब के हवाले से या पार्टी के हवाले से अदालतों से उनको इंसाफ नहीं मिल रहा। और शुनीद ये है कि कहा यह जा रहा है कि वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से रजू करेंगे और उसके लिए उन्होंने जो है वो तैयारी भी शुरू कर दी है और जो वकील भी अरेंज कर ली है। और ये कहा जा रहा है कि जो वकील साहब का बंदोबस्त किया गया है वो वकील साहब वो हैं जिन्होंने इससे पहले इसमें जो किया था, उन्होंने वो मरून सलमान रिश्ती उसको पनाह दी थी। फिर इस तरह की बातें की जा रही हैं कि जहाँ पर भी एंटी इस्लाम या एंटी मुस्लिम कोई बात की जाती है तो वहाँ पर उनका बड़ा अहम किरदार होता है। तो ये वकील फिर अता ताड़र साहब ने भी आज बड़ी लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बड़ी बड़ी बातें उन्होंने बीच में दावे किए। तो जनाब, सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है वो ये पर्सनल केसेस नहीं सुनती। अगर तहरीक इंसाफ को ये लगता है कि इमरान खान साहब के साथ ज्यादती हो रही है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के, अगर आप जुडिशल सिस्टम पर इस वक्त आज की तारीख पर अगर आप जुडिशल सिस्टम के किसी मजिस्ट्रेट पर भी अदम एतमाद करते हैं तो इट मीन्स कि आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर अदम एतमाद कर रहे हैं। आपको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर एतमाद नहीं है। हालांकि अदालतों की सूरत हाल ये है कि कल हाई कोर्ट के जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब ने परवेज़ लाई साहब के केस में जिस हद तक वो स्टैंड ले सकते थे, जिस हद तक वो जा सकते थे, डीजी नैब की गिरफ्तारी, वारंट गिरफ्तारी तक की बात उन्होंने कर दी कि पेश किया जाए, फिर पेश किया, उनको रिहा किया गया। इससे ज़्यादा तो फिर जान का नजराना ही रह जाता है। मतलब अदालतों के ऊपर आप एतमाद ना करें और आप ये कहें कि हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाएंगे, जो इस काम के लिए बनी नहीं है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस बनी है दो ममालिक के दरमियान में अगर कोई तनाज़ा है, दो ममालिक के दरमियान में अगर कोई इशू है तो उसको रिजॉल्व करने के लिए, जैसे पाकिस्तान और भारत के दरमियान में पानियों को लेके मसला हुआ, दरियाओं के पानियों के ऊपर मसला हुआ, तो वो मामला चला गया इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में। फिर इसी तरीके से जब कोयटा में जो सोने के ज़खायर निकले, रिकोडिक जिसको कहते हैं, जो सुरंग वो निकली वहाँ पर इसकी सोने और हीरे जवाहरात की,
تو اس کا ایک ٹھیکہ دیا گیا جو ہالینڈ اور آسٹریلیا کی کمپنیز کو، اور اس کے بعد وہ اس وقت کے چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب نے بیچ میں کوئی نوٹس لیا، کوئی آرڈرز پاس کر دیے کہ بھئی نہیں یہ شفاف نہیں ہے، یہ صحیح طریقہ نہیں ہے. اس کی وجہ سے پاکستان کو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس سے ایسا ہمارے خلاف آرڈر آیا، پاکستان کو اربوں روپے کا نقصان ہوا، کھربوں روپے کا نقصان ہوا. یہ ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کا کام. یہ معاملات انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں چل رہے ہیں. یہاں پر کسی کو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ انصاف نہیں مل رہا. انصاف تو پھر تحریک انصاف کو نہ ملے، یہ تو بات سمجھتے بالا تر ہے. تحریک انصاف کو تو بھرپور طریقے سے انصاف مل رہا ہے. جج صاحبان کسی بھی لیول تک جانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں کہ نہیں یار انصاف کا بول بالا ہوتا رہنا چاہیے. تو عطا تارڑ صاحب کی پریس کانفرنس تھی، یقیناً اس میں بھی کوئی بات ہوگی. کل تک کی اطلاعات یہ تھی کہ کور کمیٹی نے کہا تھا کہ ہم انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس سے رجوع کریں گے، لیکن آج ان کی طرف سے اس کا ڈینائل آ گیا. انہوں نے کہا ہمارا تو ایسا کوئی سوچ ہی نہیں ہے، ہماری تو ایسی کوئی پلاننگ ہی نہیں ہے. یہ تو ہو گئی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی بات اور چیف جسٹس آف پاکستان کی بات. اب ہم ذرا بات کر لیں تحریک انصاف سے نکل کے. ملک بھر میں آج بھرپور طریقے سے ہڑتال کی جا رہی ہے. ہڑتال جو ہے وہ کسی لیڈرشپ کے بغیر ہوئی ہے. یعنی کہ یہ وہ ہڑتال ہے جو مہنگائی کے، بجلی کے مہنگا ہونا، پیٹرول کا مہنگا ہونا، کھانے پینے کی اشیاء کا مہنگا ہونا اور حکمرانوں کا بے حسی کے خلاف یہ عوام نے احتجاج کیا، اور خود ٹولیوں کی صورت میں بغیر کسی لیڈرشپ کے. اور بڑی کامیاب ہڑتال جو ہے وہ آج کی ہوئی ہے. روڈز کم از کم لاہور اور پنجاب میں تو مکمل جو ہے وہ ہڑتال ہوئی ہے، اور بڑی پرامن ہڑتال ہوئی ہے اور احتجاج نوٹ کرایا گیا ہے. کراچی میں اکا دکا واقعات ہوئے ہیں جہاں پر کسی راہگیر کی موٹر سائیکل کو توڑا گیا، آگ لگائی گئی. KPK پورا پرامن رہا، بلوچستان پورا پرامن رہا، لیکن ہڑتال بھرپور طریقے سے کامیاب رہی. اب اس ہڑتال کا فائدہ کیا ہے؟ کوئی فائدہ نہیں. ٹھیک ہے، اس ہڑتال کا کوئی فائدہ نہیں ہے، لیکن کم از کم ہم نے اپنے جذبات تو بتائے نا. عام لوگوں نے اپنے جذبات تو بتا دیے کہ بھئی یہ ہیں ہمارے جذبات. اور ان جذبات کے ساتھ آپ دیکھ لیں، آپ ملک چلا رہے ہیں. وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ کاکڑ صاحب وہ فرماتے ہیں کہ جس نے باہر جانا ہے کوئی بات نہیں، چلا جائے. مہنگائی بھی کوئی خاص نہیں ہے، بجلی بھی کوئی مہنگی نہیں ہے، پیٹرول بھی کوئی مہنگا نہیں ہے ان لوگوں کے لیے. ہمارے لیے، عام آدمی کے لیے، ایک ریڑھی بان کے لیے اس وقت مہنگائی اس لیول تک چلی گئی ہے کہ شاید سانس لینا بھی لوگوں کا مشکل ہو رہا ہے. اور اگر اس کو ابھی بھی کنٹرول نہ کیا گیا، ٹھیک ہے مہنگائی کو کنٹرول کرنا آسان نہیں ہے، لیکن اس کا آسان طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کا وے آف ارننگ بڑھانے کی سہولتیں پیدا کریں. آپ لوگوں کو اتنا ریلیف دیں بزنس میں، کام میں، تاکہ ان کو یہ پتہ لگے کہ بھئی اگر میں کوئی چھوٹی سی چیز مینوفیکچرنگ کر کے کہیں باہر بھجواتا ہوں تو اس سے بھی میرا سسٹم ذرا بہتر ہو سکتا ہے. لیکن یہاں پر مینوفیکچرنگ کاسٹ اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ ہمارے ساتھ بنگلہ دیش اور سری لنکا اور دوسرے ممالک میں جو بیٹھے ہیں ان کے لیے وہ بڑا سستا سا، مطلب ان کی کاسٹ بڑی لو ہوتی ہے، اس لیے وہ پھر اس کو برداشت بھی کر لیتے ہیں. تو دوستو اس پہ کسی وقت آپ سے پھر میں تفصیلی ڈیٹیلز پڑھ کے بات کروں گا کہ اگر ہم نے اکانومی کو بچانا ہے، اکانومی کو چلانا ہے، تو اس قسم کے چھوٹے چھوٹے پروجیکٹ چلانے پڑیں گے. ادروائز صرف تنخواہوں سے یا چھوٹے موٹے معاملات سے زندگی کا گزارا نہیں ہوتا. الٹیمیٹلی سب پاکستانیوں کو ایک دفعہ زور لگانا پڑے گا، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ حکومت آپ کو اتنی سہولتیں دے کہ آپ اگر گھر کے ایک چھوٹے سے کمرے میں بھی کوئی فیکٹری لگاتے ہیں تو آپ کا ایکسپورٹ کا کام ہو اور آپ انٹرنیشنلی اس کو پرووائڈ کر سکیں اور پاکستان کے لیے زر مبادلہ لا سکیں. آج کے لیے اتنا ہی. شاداب ریاض کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.